हमारी प्यारी सी जमीन बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि ये है मार्स, राउंड अबाउट 3 बिलियन ईयर्स एगो। हाँ, आज से 3 अरब साल पहले मार्स बिल्कुल हमारी जमीन की तरह था। साइंटिस्ट्स का ये मानना है कि इस पर जिंदगी आबाद थी, और इसी उम्मीद को लेकर एक बार फिर हम मार्स को जा रहे हैं। 2024 में हम मार्स को फिर से जमीन की तरह आबाद करेंगे और वहां पर रहेंगे। लेकिन कैसे? आज इस वीडियो में हम वही जानने वाले हैं। पहली बार हमने वाइकिंग नामी एक स्पेस क्राफ्ट को मार्स पर भेजा। वाइकिंग ने 1982 तक 6 साल काम करते हुए हमको मुख्तलिफ किस्म की इंफॉर्मेशन मार्स से भेजी। उनमें से कुछ तस्वीर आपके स्क्रीन पर इस वक्त चल भी रही है। बंजर जमीनें, पहाड़ और पत्थर, लेकिन जिंदगी का कोई निशान भी मौजूद नहीं है। लेकिन इसके आखिरी तस्वीर में से एक तस्वीर वो ये है, जिससे ये नजर आ रहा है कि ये सफेद जायंट बॉडीज शायद बर्फ हो, लेकिन शायद हो सकता है कि ये फ्रोजन कार्बन डाइऑक्साइड भी हो। तो इसका पता हमको लगाना होगा, और इसका पता लगाने हमने 2008 में एक दूसरा स्पेस क्राफ्ट भेज दिया, पोइनेक्स। पोइनेक्स ने जाते ही हमको खुशखबरी सुना दी, और वो ये कि ये सफ़ेद बड़े जॉइंट बॉडीज फ्रोजन कार्बन डाइऑक्साइड नहीं, बल्कि आइस, बर्फ था। जिंदगी के लिए सबसे अहम चीज पानी, वो मार्स पर भारी मिकदार में मौजूद था, और इसी तरह से उम्मीद की किरण जगमगा उठी। अब एक स्पेस रेस दुनिया में शुरू हो गई कि कौन मार्स पर पहले जाएगा और कौन मार्स को पहले कॉलोनाइज, आबाद करेगा। अब मार्स को इंसान तो जा रहा है, लेकिन वहां पर कौन सी डिफिकल्टीज का सामना उसको करना पड़ेगा और उसकी सलूशन हम किस तरह से ढूंढेंगे, अब हम वही एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। नंबर 1, द जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। सबसे पहले हम वहां पर बिजली पैदा करेंगे, ताकि बिजली का इस्तेमाल करते हुए हम दूसरे काम सर अंजाम दे सके। लेकिन बिजली वो हम किस तरह से बनाएंगे, क्योंकि पानी तो मार्स पर मौजूद है, लेकिन बर्फ, जमी हुई बर्फ की शक्ल में, जिससे हम डैम नहीं बना सकते। तो ठीक सूरज की रोशनी का मतलब सोलर एनर्जी का इस्तेमाल कर लेंगे। लेकिन जमीन की निस्बत मार्स से सूरज भी बहुत ही दूर है, और वहां पर सूरज की रोशनी इतनी नहीं पहुंच सकती कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को सरंजाम देकर हमें वाफर मिकदार में बिजली फराहम कर सके। सो ऑप्शन नंबर 3, फ्यूजल फ्यूल्स भी हो सकता है, लेकिन जमीन से इतने भारी मिकदार में फ्यूजल फ्यूल्स वो हम ट्रांसफर नहीं कर सकते। सो अब हमारे पास चौथा और आखिरी और सबसे खतरनाक ऑप्शन बच गया है, जिसको जमीन पर करने से हम डरते हैं, और वो है एटॉमिक रिएक्टर से बिजली तैयार करना। हाँ, वहां पर न्यूक्लियर प्लांट्स हम लगाएंगे और एटॉमिक रिएक्टर्स के जरिए हम बिजली तैयार करेंगे। मसला नंबर 2, टेम्परेचर। मार्स पर एवरेज टेम्परेचर वो -60 डिग्री सेंटीग्रेड है, और मार्स का एटमॉस्फेरिक प्रेशर वो बहुत ही कम है, क्योंकि मार्स की फिजा वो बहुत ही पतली, थिन है। इसका मतलब मार्स पर पानी -1 डिग्री सेंटीग्रेड पर उबलता है। अब मार्स पे खड़े होकर एक इंसान के साथ सबसे अजीब व गरीब काम ये होगा कि
ایک طرف تو وہ سردی کی وجہ سے کپ کپائے گا، لیکن دوسری طرف اس کے اندر اس کا خون ابلے گا۔ سچ این امیزنگ سچویشن۔ اب مارس پر تو آکسیجن بھی اتنا نہیں ہے جس سے ایک انسان، ایک لیونگ آرگینزم زندہ رہ سکے۔ اور چوتھی بات یہ کہ مارس کے ارد گرد اس کا پروٹیکٹیو میگنیٹک فیلڈ بھی نہیں ہے، جس کی وجہ سے ہارمفل ریڈیشنز سورج سے ڈائریکٹ وہ مارس تک پہنچ سکتی ہے۔ ان تمام مسائل کو ہم صرف دو چیزوں کے ساتھ حل کر سکتے ہیں۔ ایک، ہم ایسے گھر بنائیں گے جس کے اندر ہم آرٹیفیشل کنڈیشنز خود بنائیں گے، مطلب آرٹیفیشل نیچر۔ اور اگر ہم ان گھروں سے باہر نکلنا چاہیں تو اس کے لیے ہمارے پاس یہ سوٹس ہوں گے۔ ان سوٹس کے اندر بھی وہ آرٹیفیشل کنڈیشنز سپلائیڈ ہوں گے۔ تو چلو، یہ معاملہ بھی تو حل ہو گیا۔ رہا راشن کا مسئلہ، مطلب کھانے پینے کا مسئلہ، تو اس کے لیے ہم استعمال کریں گے ایکواپونکس۔ ایکواپونکس وہ سائیکل ہے جس میں مچھلی کا ویسٹ پروڈکٹس یہ پلانٹس ایز اے فرٹیلائزرز استعمال کرتے ہیں اور پلانٹ سے یہ مچھلی اپنا خوراک لیتی ہے، اور ان دونوں کو استعمال کر کے ایک فرینڈلی ایکو سسٹم بنا کے ہم ان دونوں سے اپنا خوراک لے سکتے ہیں۔ اب سب سے آخری مسئلہ وہ ہے فرسٹ ایڈ۔ اگر مارس پر کسی انسان کو کوئی مسئلہ پیش آیا تو اس کو ہم فرسٹ ایڈ صرف 2 سال کے مسافت سے ہی پیش کر سکتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ یہی وہ پوزیشن ہے جس وقت مارس سب سے زیادہ زمین کے نزدیک ہوتا ہے، اور وہ فاصلہ وہ ہے 5.5 کروڑ کلومیٹر، جس کو طے کرتے ہوئے 7 مہینے لگ جاتے ہیں۔ اور یہی فاصلہ ہر 2 سال کے بعد مارس زمین کے قریب آ پہنچتا ہے۔ بس اس سے سوا ہم اور کچھ نہیں کر سکتے۔ اب ٹھہریے دوستو، ایک بات تو ہم بھول گئے۔ کیا انسان مارس پر ہمیشہ انہی سوٹس اور انہی گھروں میں رہے گا؟ نہیں، یہ صرف ایک ٹیمپرری علاج تھا۔ پرماننٹ سولوشن یہ ہے کہ انسان وہاں پر ٹیرا فارمنگ کرے گا۔ Now what is terra farming? This is a kind of global warming۔ وہاں پر انسان فیکٹریز لگا کے آرٹیفیشلی اپنے اس ایٹماسفیئر کو موڈیفائی کرے گا، ایٹماسفیئر کو تھک بنائے گا، ایک آرٹیفیشل میگنیٹک فیلڈ وہ مارس کے ارد گرد کریٹ کرے گا، اور گلوبل وارمنگ کے لیے مارس پر موجود فروزن کاربن ڈائی آکسائڈ کو بم مار مار کے اس کو ایٹماسفیئر میں شامل کر دیا جائے گا، تاکہ ایک طرف تو ایٹماسفیئر تھک ہو سکے اور دوسری طرف فوٹوسنتھسس کے لیے پلانٹس ایکواپونکس سے بھی باہر آ سکے۔ دوستو، اگر ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو لگا ہو تو چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کریں اور یہ انفارمیشن اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں۔